नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का फजल व करम हो आप सब पर। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम सब जिस तरह दुनिया के इम्तिहान की तैयारी करते हैं, इसी तरह हमें आखिरत के इम्तिहान की भी तैयारी करनी चाहिए। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली का हाथ पकड़कर सीने से लगाया और फरमाया कि जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने होगा, कि जन्नत में तेरा घर मेरे घर के सामने होगा। ये एजाज़ किसी को भी नसीब नहीं हुआ था। जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुआ, वो ये सुनकर रो पड़े। वो रात को तन्हाई में मनाजात में अल्लाह ताला से रो रो कर दुआएं करते थे, ए अल्लाह मेरे नामाए अमाल खाली हैं, मैं गुनाहगार हूँ। जो जिस बंदे के नामाए अमाल थोड़े हों, क्या उसका घर नबी के घर के सामने हो सकता है? नहीं। लेकिन फिर भी वो अपने रब से रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं और दुनिया को कह रहे हैं कि जा तू दफ़ा हो जा, कि तू मुझे ना वरगला, तू किसी और के पास चली जा, मैं तेरी बातों में आने वाला नहीं, मैं तुझे तलाक देता हूँ, मैं तुझे 3 दफ़ा तलाक देता हूँ, तू यहाँ से चली जा। और अपने रब से रो रो कर दुआएं करते थे, ऐ मेरे अल्लाह मेरे नामाए अमाल थोड़े हैं, लिहाजा मेरी बख्शिश फरमा दे। जिसको पता था मेरा घर नबी के घर के सामने है, उसने अल्लाह से तौबा की, तो हम क्या चीज़ हैं। नमाज को हरगिज़ ना छोड़ें। एक वाक़या है कि 2 स्टूडेंट थे, वो कश्ती पर सवार थे। तो मल्हा से कहने लगे, एक स्टूडेंट ने कहा कि क्या आपको केमिस्ट्री आती है? तो वो कहने लगा, मैंने तो नाम ही आज सुना है, ये क्या चीज़ है, मैंने तो नाम ही आज सुना है। तो कहने लगे, अगर तुझे ये नहीं पता तो फिर किसी काम का नहीं है, तेरी आधी ज़िंदगी गई। अब दूसरा स्टूडेंट कहने लगा, क्या तुझे फिज़िक्स आती है? तो वो कहने लगा, नहीं, मैं तो सुन ही आज रहा हूँ। तो कहने लगा, तो वो लड़का कहने लगा, आपकी तो आधी ज़िंदगी ही बर्बाद हो गई है। इतने में समंदर में पानी की मौजों की वजह से कश्ती लरज़ने लग जाती है। तो मल्हा कहने लगता है, क्या तुम लोगों को तैरना आता है? कि तुम लोगों को तैरना आता है? अब वो हंस पड़े कि हम तो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी से पढ़ के आए हैं, लेकिन उन्होंने हमें तैरना नहीं सिखाया। तो देखें कि उन्होंने हमें तैरना नहीं सिखाया। तो वो मल्हा कहने लगा, तो फिर तो तुम्हारी पूरी ज़िंदगी ही बर्बाद हो गई है, कि फिर तो तुम्हारी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है। तो देखें कि दुनिया हमारी ज़िंदगी बर्बाद कर देगी। आखिरत की तैयारी करें। हमें तो यही लग रहा है कि हाँ जी, हम अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, हमारी ज़िंदगी संवर गई है। अब हमें क्या पता कि हमारी आखिरत संवरी हुई है कि नहीं, हमारे अल्लाह ने हमारी आखिरत बेहतरीन बनाई है कि नहीं, इस चीज़ का जवाब तो नहीं है। आज अक्सर लोग ऐसे हैं, अक्सर बच्चे ऐसे हैं कि उनको नमाज का कहा जाए तो कहते हैं, जी हमसे तो पढ़ ही नहीं जाती। लिहाजा आप कोशिश तो करें। जब तक आप कोशिश नहीं करेंगे, कैसे पढ़ी जाएगी? आप एक नमाज पढ़ें, आपसे 5 नमाजें नहीं पढ़ी जाती। आप कोशिश करें, आप एक नमाज तो पढ़ें। अगर आप एक नमाज पढ़ेंगे तो देखिएगा 5 की 5 नमाज पढ़ने के लिए आपका दिल करेगा। सिर्फ एक नमाज शुरू कर कर तो देखें। नमाज की बख्शिश किसी को नहीं है। नमाज में रुखसत किसी को नहीं है। रुखसत थी तो सिर्फ एक मर्तबा हज़रत इमाम हुसैन को थी, लेकिन उन्होंने भी नमाज नहीं छोड़ी थी। करबला के वक्त जंग हो रही थी कि हज़रत इमाम हुसैन को ऊँघ आ गई और मुस्कुराने लगे।
تو حضرت زینب علیہ السلام کہنے لگی آپ اس وقت مسکرا رہے ہیں جبکہ ہم پر اتنی مشکلات ہیں؟ تو وہ کہنے لگے کہ خواب میں میرے نبی آئے تھے اور کہنے لگے کہ آج تم لوگ مجھ سے ملو گے، وہ جو جنت کا سردار ہے اس نے نماز نہیں چھوڑی تو پھر ہم کیا چیز ہیں۔ جب سورج ڈھلنے لگا، نماز کا وقت ہوا، تو حضرت امام حسین کے رائٹ سائڈ پر زہیر اور لیفٹ سائڈ پر حبیب ٹھہرے تھے اور درمیان میں ان کے بھائی ٹھہرے تھے۔ تو انہوں نے زہیر سے کہا کہ جا کر کہو کہ تھوڑی دیر کے لیے جنگ روک دیں، ہم نماز پڑھ لیں۔ انہوں نے نہیں سنی، وہ کہنے لگے جنگ جاری رہے گی۔ تو اس وقت حضرت امام حسین کو نماز کی رخصت تھی، لیکن انہوں نے پھر بھی نماز نہیں چھوڑی۔ کہا ٹھیک ہے، وہ جنگ جاری رکھیں، آدھے پہلے نماز پڑھتے ہیں اور آدھے بعد میں۔ تو آدھے نماز پڑھنے لگ گئے اور آدھوں نے جنگ جاری رکھی۔ تو جب انہوں نے نماز پڑھ لی تو دوسروں نے نماز شروع کی۔ اسی طرح عصر تک سب کے سر قلم کر دیے گئے اور نیزوں پر چڑھا دیے گئے، لیکن نماز کی رخصت ہونے کے باوجود انہوں نے نماز نہیں چھوڑی۔ تو کیا ہماری آج دنیا کی مصروفیات اس کربلا کے دن سے زیادہ ہیں؟ کیا ہماری آج کی مصروفیات اس کربلا کے دن سے زیادہ ہیں؟ لہٰذا نماز کو نہ چھوڑیں، کوشش تو کر کے دیکھیں۔ اگر آپ ساری نمازیں نہیں پڑھ سکتے، ایک نماز سے تو شروع کریں۔ دوسرا، اپنے اخلاق کو سنواریں۔ جب تک آپ کے اندر آپ کے اخلاق بہترین نہیں ہوں گے، تب تک آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ اور وہ اساتذہ جو آپ کو پڑھاتے ہیں، آپ کے ٹیچرز ہیں، ان کی عزت کرنا سیکھیں، ان کا احترام کریں۔ اور اساتذہ کو بھی چاہیے کہ اب ایسے نہ پڑھائیں کہ ہاں جی ہمارے سر سے فریضہ اتر گیا، اپنی ذمہ داری کو پورا نبھائیں۔ اگر اساتذہ قابل اور محنتی ہو جائیں اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں تو کسی بھی بچے کو بیرون ملک جا کر پڑھنے کی ضرورت نہ پیش آئے۔ ہمارے ملک کا سب سے بڑا یہی مسئلہ ہے اور یہی سب سے بڑی نااہلی ہے۔ اگر یہاں کے طلبہ اور اساتذہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر سچے طریقے سے کام کریں تو کسی کو بھی باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے اور ہمارا ملک بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہو۔ لہٰذا نماز کو ہرگز نہ چھوڑیں، اپنی آخرت کو بچا لیں، دنیا کو چھوڑ دیں، دنیا ہمیں کچھ نہیں دے گی، اپنی آخرت کو بچا لیں۔ آج ہی سے نماز کا آغاز کریں، آج ہی سے اپنے رب سے مانگیں، ورنہ پھر ہمارا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کا سچا پکا نمازی بنائے، اور اگر کبھی کسی وجہ سے نماز قضا بھی ہو جائے تو عشاء کے بعد رات سونے سے پہلے اپنی قضا نمازوں کو پورا کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ، خدا حافظ۔